जनूबी पंजाब में बादल बरस पड़े, कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। मियांवाली, पिपला, भक्कर में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। लिया में भी बारिश शुरू हो गई। मुल्तान, भावलपुर, रहीम यार खान, डेरा गाजी खान, कोट मिठन में बादल बरसने को तैयार। माहिरीन के मुताबिक बारिश से बीमारियों, धुंध और स्मोक का खात्मा होगा। बारिश फसलों के लिए भी मुफीद साबित होगी। जी, आपको बता रहे हैं जनूबी पंजाब में बादल बरस पड़े हैं, कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। मियांवाली, पिपला, भक्कर में बारिश से मौसम खुशगवार हो चुका है। लिया में भी बारिश शुरू हो गई। मुल्तान, भावलपुर, रहीम यार खान, डेरा गाजी खान, कोट मिठन में बादल बरसने को तैयार। माहिरीन के मुताबिक बारिश से बीमारियों, धुंध और स्मोक का खात्मा होगा। बारिश फसलों के लिए भी मुफीद साबित होगी। शहरी औलिया के वासी बारिश के लिए हो जाएं तैयार। आसमान पर गहरे बादल मौजूद हैं और महकमे मौसमियात की जानिब से शाम के वक्त बारिश की पेशगोई भी कर दी गई। मौसम खुशगवार होने पर शहरियों का तफरीह गाहों का रुख सामने आ रहा है। तफसीलात बता रहे हैं सलमान जमीर। जी सलमान, बताइएगा। सलमान जमीर के साथ राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बता रहे रहीम यार खान के शहरी हो जाएं होशियार, बादल बरसने को हैं तैयार। बारिश की आमद करीब है। मौसम करवट बदलने के लिए जो है वो गहरा हुआ है और गर्मी को ब्रेक लग गई है। ठंड की वापसी हो सकती है और शाम 4 बजे से सुबह 7 बजे तक बादल बरसने के इम्कानात है। हल्की सी दरमियानी बारिश, सड़कें नम, फिजा में ताजा हवा चल रही है। इस हवाले से जान लेते हैं सलमान जमीर से। जी सलमान जमीर, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर के वासियों के लिए खुशी की खबर यह है कि इस वक्त मुल्तान का मौसम जो है वो तब्दील होने जा रहा है और इस वक्त हम देख रहे हैं कि मुल्तान पर बादल जो है वो छाए हुए हैं और जिसकी वजह से मौसम जो है वो एकदम से खुशगवार हो चुका है। और बादल ना होने की वजह से तफरीह गाहों पर जो है वो इस वक्त लोगों का रश जो है वो भी देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि महकमा मौसमियात के जानिब से मुल्तान शहर में शाम को बारिश की भी नवीद जो है वो सुना दी गई है और बारिश की वजह से मुख्तलिफ किस्म की जो मौसमी बीमारियां थीं उनसे भी अब जान जो है वो छुट जाएगी। इसी के साथ साथ शहरियों की कसीर तादाद जो है वो इस वक्त किला कोना कासिम बाग पर मौजूद है और मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद है। बात करते हैं, क्या कहेंगे दोस्त कि इस वक्त मुल्तान शहर का मौसम जो है वो यकसा तब्दील हो रहा है? मौसम तो बहुत अच्छा है। हम घर से निकले इसलिए पहले अपडेट देखी है कि मौसम बहुत प्यारा है। यहाँ पे एंजॉय करने आए अपने दोस्तों के साथ और माशाल्लाह मौसम बहुत प्यारा है। ऊपर बादल भी हैं और इंशाल्लाह शाम को बारिश भी होगी, तो बहुत प्यारा मौसम है। मौसम प्यारा है तो दोस्तों के हमरा लोगों ने बाहर निकलने का प्लान बनाया हुआ है। इसी के साथ साथ आपको ये भी बता दें कि मुल्तान शहर का मौजूदा दर्जा हरारत जो है वो 22 डिग्री सेंटीग्रेड जो है उसको पहुंच चुका है। मगर जब ही बारिश होगी तो ये सेंटीग्रेड जो है, ये दर्जा हरारत जो है वो मजीद डिक्रीज होगा और उसके बाद मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों से जहां पर राहत मिलेगी वहीं पर ही महकमा मौसमियात की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि 5 से 7 मिलीमीटर की जो है ये बारिश होगी। और इसी के साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लिए भी ये एक खुशी की खबर है कि हमारे किसान भाई जो हैं वो इस बारिश से आने वाली फसलों के लिए जो है ये उनको भी फायदा मिलेगा। जी सलमान, आपका शुक्रिया अपडेट करने के लिए। बहावलपुर शहर और गिरदोनवा में आसमान पर गहरे सुरमई बादलों के डेरे। आसमान पर छाए सुरमई बादल बरसने को तैयार। महकमा मौसमियात की तरफ से आज बहावलपुर में हल्की बारिश की पेशगोई की गई है। मजीद जान लेते हैं रजा मलिक से। जी रजा मलिक, बताइएगा। बहावलपुर में मौसम जो है वो जुज़वी तौर पर अब्र आलूद है और आसमान पर जो है वो सुरमई बादलों के डेरे हैं जो गुजरते वक्त साथ मजीद गहरे होते जा रहे हैं। और महकमा मौसमियात की तरफ से जो पेशीनगोई की गई है उसके मुताबिक आज शाम 5 बजे से लेकर रात 9 बजे के दरमियान बहावलपुर और उसके अतराफ में हल्की बारिश के इम्कान है और 3 मिलीमीटर बारिश की जो है इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि ये जो बादल आसमान पर आए हैं, ये जो सिस्टम है, ये बारिश जरूर बरसाएगा जिससे एक अरसे से चली आ रही खुश्क सर्दी का जो है वो खात्मा होता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें इस वक्त के दर्जा हरारत की तो इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड है बहावलपुर में और सुबह से ही ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला जो है वो जारी है जिससे मौसम जो है वो मजीद सर्द हो गया। और अब आसमान पर बादलों की मौजूदगी ये बता रही है कि ये बादल किसी भी वक्त जो है वो बरसने को तैयार है। सूरज जो है वो मुकम्मल तौर पर इन बादलों की ओट में छुपा हुआ है और ये आसमान पर ये बादल जो है बरसने को तैयार है। और शहरी भी इस उम्मीद में है कि ये बारिश जरूर बरसे ताकि एक तवील अरसे से चली जो खुश्क सर्दी का है
وہ خاتمہ ہو سکے اور بیماریوں سے جو ہے وہ نجات ملے. جو بارش ہے یقینی طور پر یہ گندم کی فصل کے لیے اور کنوں کے باغات کے لیے انتہائی فائدہ مند تصدیق. جی بہت شکریہ رضا ملک آپ کا. رحیم یار خان کے شہری ہو جائیں ہوشیار، بادل برسنے کو تیار، بارش کی آمد قریب ہے، موسم کروٹ بدلنے والا ہے، گرمی کو بریک لگ گئی ہے، ٹھنڈک کی واپسی ہو سکتی ہے. شام 4 بجے سے صبح 7 بجے تک بادل برسنے کے امکانات ہیں، ہلکی سے درمیانی بارش، سڑکیں نم، فضا میں تازگی ہوگی. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں عاصم صدیق. جی عاصم آگاہ کیجیے گا. دیکھیں موسم اس طرح سے تھا کہ رحیم یار خان میں سردیاں اس طرح سے نظر آ رہی تھی کہ واپس جا رہی ہیں، مگر اب پھر یہ صورتحال نظر آ رہی ہے کہ آج کے موسم کے بعد کہ پھر سردیاں واپس آ سکتی ہیں، کیونکہ پریڈکشن ہے کہ رحیم یار خان میں سردیوں کے سیزن کی دوسری بارش ہو سکتی ہے. شام 4 بجے سے لے کر صبح 7 بجے تک 10 ملی میٹر بارش متوقع ہے. محکمہ موسم کے مطابق یہ کہ بارش کی بوندیں چھوئیں گی تو پھر موسم کی تبدیلی ہو سکتی ہے، ٹھنڈک کا احساس بڑھ سکتا ہے. اس وقت بھی ہوا جو صبح کے وقت ہلکی ہوا تھی اب درمیانی ہے، تقریباً 15 سے 18 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے اس وقت ہوا بھی چل رہی ہے، اور یہ ہوا بتا رہی ہے کہ جب موسم تھوڑا سا درجہ حرارت کم ہوگا تو پھر خنکی میں اضافہ ہو سکتا ہے. رحیم یار خان کی عوام کو بارش ایک مرتبہ پھر سے دیکھنے کو ملے گی. اس سیزن کی یہ پہلے بھی عاصم صدیق ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. رحیم یار خان کے شہری ہو جائیں ہوشیار، بادل برسنے کو ہیں تیار، بارش کی آمد قریب ہے، موسم کروٹ بدلنے والا ہے، ٹھنڈک کی واپسی ہو سکتی ہے. شام 4 بجے سے صبح 7 بجے تک بادل برسنے کے امکانات ہیں. بہت شکریہ عاصم صدیق آپ کا. جاتی سردیاں ایک مرتبہ پھر واپس لوٹنے کو تیار ہیں. ڈیرہ غازی خان شہر اور گرد و نواح میں آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے. سیاہ بادل چھا جانے سے بارش کے امکانات مزید بڑھ گئے ہیں، جبکہ محکمہ زراعت کی جانب سے اس بارش کو گندم کے لیے نہایت مفید قرار دے دیا گیا ہے. مزید موسم کا احوال جانتے ہیں آشان بخاری سے. جی بتائیے گا. بالکل ڈیرہ غازی خان شہر کے اندر جاتی سردیاں ایک مرتبہ پھر سے واپس لوٹنے کو تیار ہیں، کیونکہ اس وقت جو آسمان کے اندر بادل ہیں وہ پوری طرح چھا چکے ہیں. آسمان کے اندر کالے سیاہ بادل آ چکے ہیں، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی اب 1 سے 2 گھنٹے کے دوران جو ہے اچھی خاصی بارش کے جو ہے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں. اور اس وقت اگر ہم موجودہ درجہ حرارت کے حوالے سے بات کریں تو موجودہ درجہ حرارت تو اس وقت 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ٹھنڈی ہوائیں بھی چل رہی ہیں. ان ٹھنڈی ہواؤں کے چلنے کی وجہ سے موسم کے اندر جو سردی کی لہر ہے وہ برقرار ہے، لیکن جیسے ہم نے پچھلے کچھ دنوں سے دیکھا تھا کہ سردی کی لہر برقرار رہتی تھی، اس حوالے سے اگر ہم بات کریں تو سردی کی لہر جو ہے اس طریقے سے محسوس نہیں کی جا رہی. لیکن اس وقت بادل آ چکے ہیں، کالے سیاہ بادل ہیں، اور کچھ ہی وقت کے اندر جو ہے کبھی امکانات ہیں کہ جو ہے بارش بھی شروع ہو جائے گی، اور جس سے موسم جو ہے ایک مرتبہ پھر سے ٹھنڈا ہو جائے گا اور سردی کی لہر میں ایک مرتبہ پھر سے اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ درجہ حرارت میں بھی نمایاں حد تک کمی دیکھنے کو مل سکتی ہے. اگر اس طرح ہم اس بارش کو جو ہے زراعت کے حوالے سے دیکھیں تو محکمہ زراعت کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ یہ جو بارش ہے، اگر یہ بارش ہوتی ہے تو یہ گندم کے لیے جو ہے نہایت مفید ہے، اور اس بارش سے گندم کی جو پیداوار ہے وہ پہلے سے بھی جو ہے زیادہ بہتر ہو سکتی ہے، اور دانہ جو ہے گندم کا وہ اس سے زیادہ مضبوط پیدا ہو سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جو اب بارش ہے وہ ہونے کو تیار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو شہری ہیں وہ بھی خاصے خوش دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ موسم کو انجوائے بھی کر رہے ہیں اور گھروں سے بھی باہر نکلے ہوئے ہیں. لیکن اگر بارش آ جاتی ہے تو ایئر کوالٹی انڈیکس پوائنٹ جو ہے وہ بھی لو ہو جائیں گے، اور جس کے بعد شہر کی فضا بھی جو ہے کافی حد تک جو آلودگی ہے اس کے اندر وہ کمی دیکھنے کو مل سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ جو شہری ہیں وہ بھی بے صبری سے اس بارش کا انتظار کرتے دکھائی دے رہے ہیں. جی بہت شکریہ آشان بخاری آپ کا. میاں والی میں ہلکی بارش نے موسم سرد کر دیا ہے، بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا. زرعی ماہرین کے مطابق بارش گندم کی فصل کے لیے نہایت مفید ثابت ہوگی. آپ کو بتا رہے ہیں میاں والی میں ہلکی بارش نے موسم سرد کر دیا ہے. اسی بارے میں مزید بات کرتے ہیں اختر مجاز سے. جی اختر بتائیے گا. بالکل، اگر موسم کی بات کی جائے تو میاں والی میں ہلکی بارش شروع ہو چکی ہے، اور یہ جو ہلکی بارش ہے زرعی ماہرین کے مطابق گندم کی فصل کے لیے انتہائی مفید ہے. اس کے علاوہ طبی ماہرین کے مطابق اس جو بارش سے فضا میں گرد و غبار ہے اس کا خاتمہ ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے درجہ حرارت وہ ہموار ہوگا. اس سے جو دمہ اور دیگر امراض میں مبتلا لوگ ہیں، جن کو سانس کا مسئلہ ہے،
ان کے مسائل ختم ہوگی اور یہ بارش جو ہے انتہائی موسم کو خوبصورت بنائے جا رہی ہے۔ اس وقت اگر میاں والی کے موسم کی بات کی جائے تو میاں والی کا موسم انتہائی خوبصورت ہو چکا ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق یہ سلسلہ اگلے 10 گھنٹے تک جاری رہے گا ہلکی بارش کا، اور اگر اسی طرح بارش ہوتی رہتی ہے تو یقینی بات ہے کہ سردی کی جو شدت ہے اس میں بھی کمی آئے گی، اور سردی کی شدت میں کمی آنے سے جو گزشتہ کئی روز سے میاں والی میں دھند اور موسم کی خرابی کے باعث معمولات زندگی رک گئے تھے وہ معمول پر آئیں گے، لوگ گھروں سے نکلیں گے، اپنے کام کاج نپٹائیں گے۔ لیکن آج اگر ہم موسم کی بات کریں تو اس وقت موسم انتہائی خوبصورت ہو چکا ہے، اس وقت سردی کی شدت جو ہے بڑھتی جا رہی ہے، اور یقینی بات ہے کہ جیسے یہ بارش رکے گی تو سردی کی جو شدت ہے اس میں بھی کمی آئے گی اور موسم انتہائی خوشگوار ہو چکا ہے میاں والی کا، اور میاں والی کے شہری جو ہیں وہ اس موسم کو انجوائے کر رہے ہیں۔ جی شکریہ اختر مجاز آپ کا۔ عیسیٰ کھیل کے شہریوں کی دعائیں رنگ لے آئیں، صبح سے بارش کا سلسلہ جاری، بارش سے جہاں موسمی بیماریوں کا خاتمہ ہوگا وہیں یہ بارش فصلوں کے لیے سودمند ثابت ہوگی۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں مقرب خان نیازی سے۔ جی مقرب بتائیے گا۔ عیسیٰ کھیل کے شہریوں پر قدرت ہوئی مہربان، جہاں صبح سے بارش شروع ہو چکی ہے۔ یہ بارش جہاں موسمی جو بیماریوں ان سے نجات کا وسیلہ بنے گی، فصلوں کے لیے یہ کتنی سودمند ثابت ہوگی، اس پر بات کرنے کے لیے ایک زمیندار ہمارے ہمراہ موجود۔ یہ جو بارش ہے اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور خاص موسم کی بارش ہے، اور اس موسم میں جو بارش ہوتی ہے وہ زمین کے لیے طاقت ہوتی ہے، اس کے علاوہ زمیندار کو پانی کی بھی کافی ہے۔ بارش سے موسم ٹھنڈا ہو گیا، سردی میں اضافہ، محکمہ زراعت کے مطابق بارش سے فصلات پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ لیا اور گردنما میں بھی بادل برس پڑے ہیں، بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ تحصیل ویپلا کے مختلف علاقہ کندیاں، چشمہ اور گردنوا پہ بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ اور دھند کا خاتمہ ہو گیا۔ زرعی ماہرین کے مطابق گندم اور چنے کی فصلوں کے لیے بارش انتہائی مفید ثابت ہوگی۔ نزلہ، زکام، کھانسی، الرجی اور دیگر بیماریوں کا بھی خاتمہ ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں تحصیل پپلا کے مختلف علاقوں میں کندیاں، چشمہ اور گردنوا میں بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ اور دھند کا خاتمہ ہو گیا۔ زرعی ماہرین کے مطابق گندم اور چنے کی فصلوں کے لیے بارش انتہائی مفید ثابت ہوگی۔ نزلہ، زکام، کھانسی، الرجی اور دیگر بیماریوں کا بھی خاتمہ ہوگا۔ تونسا شریف میں صبح سے جاری بارش نے موسم مزید سرد کر دیا، بارش کے باعث بجلی کے متعدد فیڈر بھی ٹریپ ہو گئے، بارش سے کاشتکاروں کے چہرے کھل اٹھے۔ تونسا شریف میں صبح سے جاری بارش نے موسم مزید سرد کر دیا ہے، بارش کے باعث بجلی کے متعدد فیڈرز بھی ٹرپ کر گئے ہیں، بارش سے کاشتکاروں کے چہرے بھی کھل اٹھے ہیں۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں انتظامیہ کا بہاولپور ریلوے اسٹیشن کو اصلی حالت میں بحال کرنے کا مشن۔ پیرا فورس آپریشن کے بعد بہاولپور ریلوے اسٹیشن کو انکروچمنٹ فری بنا دیا گیا ہے۔ اسٹیشن کا منی پارک آپریشن کے بعد کوڑا کرکٹ سے پاک ہو چکا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں طاہر جودیانہ سے۔ جی طاہر بتائیے گا کیا اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے آپ کے پاس؟ جی بہاولپور کی انتظامیہ کی طرف سے بڑا فیصلہ کیا گیا ہے، ریلوے اسٹیشن کے گرین بیلٹ کو اصلی حالت میں بحال کیا جائے گا۔ یہاں پر تجاوزات جو ہیں وہ مکمل طور پر ختم کر دی گئی ہیں۔ پیرا فورس یہاں پر گشت گائے کر رہی ہے اور ڈپٹی کمشنر بہاولپور کی طرف سے بھی یہاں پر گزشتہ 4 روز کے دوران 2 دورے کیے گئے ہیں، اور ہم دیکھ بھی سکتے ہیں کہ مکمل طور پر یہاں پر تجاوزات جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں۔ آپ بتائیں جی یہاں پر تجاوزات ختم ہو گئی ہیں اور کتنا یہاں پہ لوگ جو تھے وہ متاثر ہوئے ہیں اس آپریشن سے؟ بجن یہ سامنے دیکھو رکشے والے کھڑے ہیں، یہ بھی نہیں ہٹانے دے رہے، یہ ان کو ہٹا دیتی ہے، ریڈی والوں کو ہٹا دیا، سب کو ہٹا دیا ہے، ٹھیک ہے، کسی کو نہیں ٹھہرنے دیتے، جس کو سامان تھوڑا سا باہر پڑا ہے اس کو بھی ہٹا دیتے ہیں، کسی کو یہاں نہیں ٹھہرنے دے رہے۔ اگر کوئی روزی نہیں کرے گا تو وہ کھائے گا کہاں سے؟ کتنے لوگ یہاں پر ان کی ریڑیاں تھیں، کتنے لوگ یہاں سے ہٹائیں؟ 60 سے 70 ریڑیاں یہاں پہ فروٹ کی لگتی تھیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اور دکاندار سارے پریشان ہیں سر، دکانداروں کہہ رہے ہیں شٹر کے اندر، اب یہاں پہ چائے کا کوئی اسٹال لگاتا ہے، کوئی اور چیز لگاتا ہے، یہ ٹھنڈے کا کام کرتے ہیں یہاں پہ لوگ، وہ دوسرے وہ ہوٹل وغیرہ ہیں، اب کسی کو پتہ ہی نہیں ہے یہاں پہ ہوٹل ہے،
नजर कुछ चीज आएगी तो रखने के लिए एक साइड को कहते हैं शटर के बाहर को आपने निकलना नहीं है, सामान लगाएं, कुर्सियां ना, 2 बंदे बैठ जाते हैं अंदर, तीसरे बंदे की जगह नहीं होती, तो रोजगार, जब रोजगार ही नहीं है तो फिर किसी करना है। ये जो रेडी बान है, इनका ये मुतालबा है कि इनको मुतबादिल जहां पर जगह दी जाए रेलवे स्टेशन के बाहर, और इंतजामिया का ये दावा है कि इसको असली हालत में रेलवे स्टेशन के बाद जो ग्रीन बेल्ट है इसकी खूबसूरती को बहाल किया जाएगा। जी शुक्रिया ताहिर आपका अपडेट करने के लिए। बड़ौदा में महकमा सिविल डिफेंस इन एक्शन, गैर कानूनी एलपीजी पॉइंट्स और मिनी पेट्रोल एजेंसियों के खिलाफ क्रैकडाउन। कार्रवाई के दौरान 27 पेट्रोल मशीनें और गैस रिफिलिंग का सामान कब्जे में ले लिया गया। 500 लीटर से जायद पेट्रोल और दर्जनों एलपीजी सिलेंडर्स बरामद, दुकानें सील कर दी गईं। आपको बता रहे हैं सरगोदा में महकमा सिविल डिफेंस इन एक्शन, गैर कानूनी एलपीजी पॉइंट्स और मिनी पेट्रोल एजेंसियों के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। कार्रवाई के दौरान 27 पेट्रोल मशीनें और गैस रिफिलिंग का सामान कब्जे में ले लिया गया है। 500 लीटर से जायद पेट्रोल और दर्जनों एलपीजी सिलेंडर बरामद, दुकान को सील कर दिया गया। मुजफ्फरगढ़ में एलपीजी की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी। सदर एलपीजी एसोसिएशन मलिक आबिद ने कीमतों में मजीद इजाफे का अंदिया दे दिया। उनका कहना था कि एलपीजी 330 रुपए फी किलो मिल रही है। इसी वाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं आमिर डोगर से। जी आमिर डोगर, बताइएगा। जी बिल्कुल, मौसम की तब्दीली के बाद एलपीजी की कीमतों में मुसलसल इजाफे का सिलसिला जो वो जारी है, और जिलाई सदर एलपीजी एसोसिएशन मलिक आबिद मौलाना का ये कहना है कि आने वाले दिनों में मजीद इजाफा हो सकता है। क्या वजूहात है, उन्हीं से जरा इस हवाले से जानते हैं। अगर ओगरा कंट्रोल करती तो ये सिलेंडर 27 से 250 रुपए का सेल होता मार्केट में। ओगरा कंट्रोल नहीं कर रही, जो इम्पोर्टर है वो बदमाशी कर रहे हैं, वो ब्लैक बेच रहे हैं। इसलिए ना ये अगर मिसाल है भी इम्पोर्ट ज्यादा आ जाती है कराची पोर्ट पे तो ये रेट डाउन कर देते हैं। जब इम्पोर्ट कम होती है, अगर शिप 1 लगा हुआ है तो उन्हें रेट बढ़ा देंगे। अच्छा, आने वाले दिनों में क्या देखते हैं आप, क्या एलपीजी मजीद बढ़ेगी? अभी जो कमर्शियल सिलेंडर है उसकी कीमत क्या है? इस टाइम जो कमर्शियल सिलेंडर है 13,800 रुपए का, 13,500 रुपए का चल रहा है मार्केट के अंदर, और आने वाले दिनों में ये और भी बढ़ेगी। आने वाले दिनों में और भी बढ़ेगा, और इस हवाले से जो आम सार्फिन है वो भी मुतासिर हो सकते हैं। एलपीजी एसोसिएशन के जो सदर है उनकी जानिब से ये कहा है कि महंगाई के वजह से उनके कारोबार पर भी जो वो पूरी तरह असर पड़ रहा है। जी शुक्रिया आमिर डोगर आपका। मुल्तान की मार्केट में सरकारी आटे की बहरानी सूरत हाल में काफी हद तक बेहतरी आई। आम सारिफिन के लिए दुकानों पर सरकारी आटा सरकारी निर्ख पर दस्तयाब है। सरकारी आटा 10 किलोग्राम 905 रुपए, जबकि 20 किलोग्राम का थैला 1810 रुपए में फरोख्त होने लगा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे फराज रमजान से। जी फराज, बताइएगा। इस वक्त मार्केट और बाजारों में सरकारी आटे की बुरानी सूरत हाल में कुछ बेहतरी देखने में आई है। पहले मार्केट में सरकारी आटा कहीं मौजूद था तो कहीं नापैद था, लेकिन अब जो है वो हर दुकानों पर सरकारी आटा मौजूद है और सरकारी रेट पर फरोख्त किया जा रहा है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करते चलें तो हमारे साथ बात करने के लिए दुकानदार मौजूद हैं। सरकारी रेट पर आटा दस्तयाब है, और पहले जो गैप आया था, शिकायत थी, वो अब महकमे ने अपनी तरतीब को ठीक किया। फिलर मिलों को मतलब इस बात पर पाबंद किया कि वो सरकारी रेट वाला आटा मार्केट के अंदर आम सार्फी के लिए जना मौजूद होना चाहिए। हमारे पास 10 किलो और 20 किलो में आटा मौजूद है, ग्राहक उससे मुस्तफीद हो रहे हैं और उसका फिलहाल अभी कोई परेशानी की बात नहीं है। अच्छा, पहले एक शिकायत थी कि आटे का जो है वो गैर मयारी आटा है, उसमें बदबू आती है, तो अब वो शिकायत बेहतर हुई है? जैसा कि आपने पूछा कि भी आटे के अंदर को कंप्लेन शिकायत पहले थी, लेकिन अब उसके अंदर काफी बेहतरी आई है। सरकारी आटा खरीदने है, क्या मिल रहा है? जी जी बिल्कुल मिल रहा है। पहले सरकारी आटा नहीं था और उसका रेट भी यानी कि सही नहीं था, अब मिल रहा है सरकारी आटा। पहले मार्केट में आटे की बुरानी सूरत हाल थी, लेकिन अब जो है वो सूरत हाल कुछ बेहतर हुई है। दुकानों पर सरकारी आटे की सप्लाई जारी है। खबर दें आपको, रहीम यार खान में सनतजार खवातीन को बाहुनर और खुद कफील बनाने का अमली नमूना बन गया। एमपीए नसरीन रियाज ने बतौर मेहमान खुसूसी सनतजार सेंटर का दौरा किया। खवातीन के हाथों से तैयार करदा सिलाई और कढ़ाई के मलबूसात की नुमाइश का इफ्तिताह किया गया। मजीद बता रहे हैं आमिर भट्टी। जी आगाह कीजिएगा।
सनत ज़ार हुकूमत पंजाब का एक ऐसा इदारा है जो न सिर्फ खवातीन को हुनरमंद बनाता है बल्कि उनको बाइज्जत रोजगार भी फराहम करता है। इसी सनत ज़ार इदारे का विजिट करने के हवाले से मेंबर सूबाई असम्बली और मुस्लिम लीग नून की जिली रहनुमा खवातीन विंग मैडम नसरीन रियाज ने विजिट किया है, इफ्तिताह किया। उनके साथ मौजूद है डिस्ट्रिक्ट हेड है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मैडम जोबिया मुदस्सिर और मैनेजर है मैडम आसिया। उनसे जानते हैं। मैम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सनत ज़ार एक बहुत कदीम अदारा है जिसमें खवातीन को हर तरह के बेडशीट और कपड़े और इस तरह के होते हैं। आज ये डिस्प्ले सेंटर का मैंने इफ्तिताह किया है और इधर आकर मुझे बड़ी इत्मीनान और खुशी महसूस हुई है क्योंकि ये टोटली खवातीन का है, जहाँ से बाजार की निस्बत इधर से कम रेट पर हर एक आम आदमी अपनी जेब के मुताबिक कोई सूट या कोई बेडशीट या कोई भी ऑर्डर दे सकता है। ये मार्केट की निस्बत ये इधर के जो रेट्स हैं बहुत कम है। इधर इस अदारे में बताया जाता है कि अभी मुझे बताया कि इसमें मुख्तलिफ कोर्स होते हैं, स्किल्स सिखाए जाते हैं बच्चियों को, स्टूडेंट्स को, जो अपनी आइंदा जिंदगी में वो इस चीज़ को अवेल करके अपने पाँव पर खड़ी हो सकते हैं। जैसा कि हमारी सीएम मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का विजन है कि हर औरत अपने पैरों पर खुद खड़ी हो, वुमेन एम्पावरमेंट, और इधर जो ये चीज़ हमें नज़र आ रही है। इंशाअल्लाह ताला मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला इसमें बरकत डाले और इसी तरह ये काम करते रहें। और मज़े की बात ये कि जो बच्ची पर्दा करती है या फिर वो बाहर नहीं निकल सकती तो ये इदारा उनके लिए उनके घर से भी ना उनको ये सहूलत दे रहा है। ये बहुत अच्छी काबिल। बिल्कुल बहुत अच्छी सहूलियात मुयस्सर हैं खवातीन को, जो है वो तमाम तर यहाँ पे उनको हुनरमंद भी किया जाता है और इसके साथ साथ इनके तमाम तर हुनरमंद की अक्कासी करते ये सूट हैं कि उन्होंने खुद बनाए हैं और उनको सेल किया जा रहा है और ना सिर्फ बेहतरीन क्वालिटी में है बल्कि मुनासिब रेट में भी मुयस्सर है। जी बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी आपका। रहीम यार खान में सनत ज़ार खवातीन को बाहुनर और खुद कफील बनाने का अमली नमूना बन गया। एमपीए नसरीन रियाज ने बतौर मेहमान खुसूसी सनत ज़ार सेंटर का दौरा किया। खवातीन के हाथों से तैयार करदा सिलाई और कढ़ाई के मलबूसात की नुमाइश का इफ्तिताह किया गया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए रूही।